बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़िफ़ूहुम इन्नहुम मसऊलून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इरशाद होता है सूरह साफ़ात में कि इनको रोको, इनसे सवाल होना है। इस आयत के ज़िमन में बाज़ अहले सुन्नत उलमा ने भी कुछ रवायात का तज़किरा किया है। सवाए के मोरका जैसी किताब में इब्न हजर ने मुतअस्सिब आलिम दीन थे, उन्होंने भी ज़िक्र किया कि रोज़े क़यामत जब लोग जन्नत की तरफ जा रहे होंगे तो खुदा की एक आवाज़ आएगी कि इन सब को रोक लिया जाए, अभी इनसे विलायत अली के बारे में सवाल होना है। तो अगर विलायत अली होगी तो फिर तमाम अमाल भी कबूल हैं और जन्नत भेज दिया जाएगा। अगर नहीं होगी तो तमाम अमाल और अकायद को रद्द कर दिया जाएगा। और इस हवाले से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी मौजूद है जो अमाली शेख सदूक में उन्होंने फरमाया, या अली इन्नल्लाह ला यक़बिलु ईमान अब्दिन हत्ता यक़िर्रा बिविलायतिका व यतबर्रा मिन अदाइका। अली, अल्लाह ताला किसी बंदे के ईमान को कबूल नहीं करेगा, कोई भी ईमान, तौहीद का ईमान, रिसालत, क़यामत, यहाँ तक कि आपकी विलायत का बंदा इकरार न करे और आपके दुश्मनों से बेजार ना हो। तो इस तरह बहुत सारी रिवायात हैं कि विलायत अहले बैत का सवाल होगा और वो अहले बैत में जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शामिल है। यकीनन तमाम मखलूक़ात पे आपकी इताअत फ़र्ज़ थी, जैसे कि रिवायात बताती हैं। 11वें इमाम फरमाते हैं कि नहनु हुज्जतुल्लाह अलल ख़ल्क़ व जद्दतुना हुज्जतुन अलैना। हम मखलूक पे अल्लाह की हुज्जत हैं और हमारी जद्दा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हमारे ऊपर हुज्जत है। तो इसी आयत वाक़िफ़ूहुम इन्नहुम मसऊलून के ज़िमन में एक किताब है रशफ़तुस सादी, सफ़ा 24 पे एक रिवायत जो आलिम शाफ़िई ने शहाबुद्दीन अबू बकर हज़रमी अपनी इस किताब में लिखते हैं कि वाक़िफ़ूहुम इन्नहुम मसऊलून, किस चीज़ के बारे में सवाल होगा? अन विलायत अली व अहलिल बैत, कि विलायत अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत की विलायत के बारे में सवाल होगा। चूँकि फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा भी जो हैं वो अहले बैत से हैं, तो आपकी विलायत का भी सवाल हो। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि तमाम परिंदों पे, तमाम जिन व इंस, हैवानात, तमाम चीज़ों पे जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की इताअत फ़र्ज़ थी। बाज़ रिवायत में जैसे कि रसूल खुदा और मौला अली के बारे में भी अख्तब ख़वारिज़मी ने मनाक़िब में लिखा है, अहले सुन्नत आलिम दीन, चौथे आसमान पे अल्लाह ने तमाम अंबिया को जमा किया और रसूल खुदा नमाज पढ़ाने से पहले उनसे कहा गया कि आप सब अंबिया से पूछें किस बात पे इन्हें नबूवत मिली। तो सब ने कहा अला इकरार बे नबूवत का व विलायत अली इब्न अबी तालिब, आपकी नबूवत और अली की विलायत के इकरार पे हमें नबूवत मिली। और यहाँ पे बाज़ रिवायात में है कि किसी नबी को नबूवत नहीं मिली हत्ता अकर्रा बेफ़ज़ल फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, यहाँ तक कि उसने जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह की फ़जीलत का इकरार किया तो फिर नबी को नबूवत मिली।
تو یہ ساری احادیث موجود ہیں اہل سنت کتابوں میں بھی، اور یقیناً فاطمہ سلام اللہ علیہ بضعۃ منی کے مصداق ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹکڑا ہے۔ تو جو کمالات اللہ نے رسول اللہ کو عطا کی، وہ کمالات فاطمہ سلام اللہ علیہ کو بھی عطا کی۔ نبوت کے علاوہ جو کچھ اور خصوصیات ہیں جو رسول اللہ کے ساتھ خاص ہے، ورنہ وہ نور ایک ہے جو 14 کا نور اللہ نے خلق کیا، جو نور کے اندر جتنے کمالات تھے وہ تمام ان ہستیوں کو نصیب ہوئے، جناب سیدہ کو بھی نصیب ہوئے۔ اسی طرح اگر ہم دنیا میں دیکھیں، شجاعت، فصاحت، بلاغت، خطابت، عفت، طہارت، عصمت، سخاوت، عبادت، تمام جو جہاد زندگی کے پہلو ہیں، تمام میں جناب فاطمۃ الزہرا جو ہیں وہ اپنے باپ کے مشابہ ہیں، اخلاق میں، کردار میں، سیرت میں، نورانیت میں۔ اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ تمام دنیا کی مستورات میں اکیلی سردار ہیں، تمام دنیا کی جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، کائنات کی عورتوں کی سردار ہیں، جیسا کہ احادیث میں ہے۔ اور پھر جناب فاطمۃ الزہرا ہدایت بشریت کے لیے اکیلی خاتون، تمام بشریت کی ہدایت کے لیے، ان کی زندگی میں ہدایت کے تمام پہلو موجود ہیں۔ اور خصوصاً یہاں پہ مستورات کے لیے ہر پہلو اس اپنی مختصر زندگی میں بیٹی کی حیثیت سے بہترین عملی نمونہ ہے جناب سیدہ کی زندگی میں۔ ماں کی حیثیت سے ایک بہترین ماں ہے، زوجہ کی حیثیت سے بہترین زوجہ ہے، یعنی وہ بیٹی جس کے بارے میں رسول خدا فرماتے ہیں کہ بیٹی باپ کے لیے رحمت ہے، یعنی بغیر حساب کے اگر کسی باپ نے اچھی تربیت کی بیٹی کی، اس کا خیال رکھا، تو بغیر حساب کے اسے جنت لے جائے گی، یہ رحمت ہے۔ بیٹی دنیا میں بھی والدین کے لیے رحمت، آخرت میں بھی رحمت۔ دنیا میں بھی والدین کا زیادہ خیال بیٹیاں رکھتی ہیں، زیادہ محبت بیٹیاں دیتی ہیں، اور آخرت میں بھی رحمت ہے۔ رحمت پہ سوال نہیں ہوتا، نعمت پہ سوال ہوتا ہے۔ لہٰذا یہاں پہ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ اس باپ کے لیے رحمت بن رہی جو خود رحمت للعالمین ہے۔ اور اگر ہم زوجہ کی حیثیت سے دیکھیں تو زوجہ روایت میں ہے کہ اپنے شوہر کے نصف ایمان کو مکمل کرتی ہے، اور جناب سیدہ اس علی کی زوجہ ہیں جو خود کل ایمان ہے۔ اور اگر ماں کی حیثیت دیکھیں تو حدیث میں الجنت اقدام الامہات، کہ جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے۔ اور جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ وہ ماں ہے کہ جن کے بیٹے سیدہ شباب اہل الجنت کے مصداق ہیں، جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ تو جنت کے جوانوں کے سرداروں کی جنت جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کے پاس ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عظمت کے تمام وہ پہلو، کمالات اور شرف کے تمام وہ جنبے جو اللہ کسی ہستی کو عطا کر سکتا تھا یا ممکن الوجود کی وسعت میں تھا، وہ تمام کمالات جناب سیدہ کو، رسول خدا کو، علی المرتضیٰ اور ان ہستیوں کو عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔